चांद मुबारक। पाकिस्तान में जिलहज का चांद नजर आ गया। यकुम जिलहज 18 मई बरोज पीर होगी। ईद उल अजहा 27 में बरोज बुध मनाई जाएगी। मरकजी रोयत हिलाल कमेटी ने ऐलान कर दिया। चेयरमैन रोयत हिलाल कमेटी मौलाना अब्दुल खबीर आजाद ने बताया कि कराची, मर्दान, रावलपिंडी, पेशावर और सिंध के कई मकामात से चांद देखने की शहादतें मौसूल हो चुकी हैं। जी हाँ, पाकिस्तान में जिलहज का चांद नजर आ चुका है। मरकजी रोयत हिलाल कमेटी ने चांद नजर आने का ऐलान कर दिया है। इसके साथ साथ चेयरमैन रोयत हिलाल कमेटी मौलाना अब्दुल खबीर ने बताया कि कराची, मर्दान, रावलपिंडी, पेशावर और सिंध के कई मकामात से चांद देखने की शहादतें मौसूल हो गई हैं। तो फाइनली चांद मुबारक। पाकिस्तान में जिलहज का चांद नजर आ गया है। यकुम जिलहज 18 मई बरोज पीर को होगी। ईद उल अजहा 27 मई बरोज बुध को मनाई जाएगी। सऊदी अरब में जिलहज का चांद नजर आ गया। हज का रुकन आजम वकूफ अरफात 26 मई और ईद उल अजहा 27 मई को होगी। मनासिक हज का आगाज 25 मई से होगा। आज़मीन मिना की खैमा बस्ती में जमा होंगे, जहां इंतजामात को हतमी शक्ल दे दी गई है। इंडोनेशिया और मलेशिया में भी जिलहज का चांद नजर आने का ऐलान कर दिया गया है। दोनों मुल्कों में भी ईद उल अजहा 27 मई को होगी। आगे बढ़े और आपको बताएं कि भारत भूल कर भी कोई गलती ना करे। पाकिस्तान को मिटाने की ख्वाहिश रखने वाले खुद मिट जाएंगे। पाक फौज का दुश्मन को दो टोक पैगाम। भारतीय आर्मी चीफ का इश्तियाल अंगेज बयान मुस्तरद। जारहाना जबान पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाने में नाकामी पर मायूसी की अलामत करार। ISPR के मुताबिक पाकिस्तान का वजूद और जगराफियाई अचल हकीकत। एटमी मुल्क को मिटाने की धमकी जहनी दिवालियापन और जुनून की इंतहा है। ऐसा खात्मा यकीनन दो तरफा होगा। भारत को पाकिस्तान के सद पर आन बकाए बाहमी का रास्ता इख्तियार करना होगा। पाकिस्तान को मिटाने की ख्वाहिश रखने वाले खुद मिट जाएंगे। भूल कर भी कोई गलती न करना। पाक फौज की बुज़दिल दुश्मन को वार्निंग। इंडियन आर्मी चीफ का हालिया इश्तियाल अंगेज बयान मुस्तरद। तस्लीम शुदा एटमी ताकत को दुनिया से मिटाने की धमकी जुनून की इंतहा करार। मार्का हक में बदतरीन शिकस्त के बाद भारतीय आर्मी चीफ की गीदड़ भभकियां। हर्जत सिराई की कि पाकिस्तान को फैसला करना होगा, वो तारीख और जुग्राफिये का हिस्सा रहना चाहता है या नहीं। ISPR ने भी करारा जवाब दिया। वाज़ेह कर दिया भारतीय क़यादत खित्ते को जंग की तरफ धकेलने से बाज रहे, वरना नताइज तबाहकुन होंगे। ISPR के मुताबिक 8 दिहाइयों बाद भी भारतीय क़यादत पाकिस्तान को तस्लीम नहीं कर सकी। भारतीय बदख्वाही के बरक्स पाकिस्तान एटमी ताकत और खित्ते की नाकाबिले तरदीद हकीकत है। जिम्मेदार एटमी रियासतें किसी कौम के खात्मे की जबान इस्तेमाल नहीं करती। भारत पाकिस्तान की अहमियत तस्लीम करे, पुरअमन बकाए बाइमी का रास्ता इख्तियार करे। दिल्ली की जारहाना जबान पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाने में नाकामी पर मायूसी की अलामत है। भारत का तकब्बुर और जंगी जुनून जनूबी एशिया को भारा जंगों की तरफ धकेलता रहा है। इंडिया खुद खित्ते में दहशतगर्दी का सरपरस्त और सरहद पार टारगेट किलिंग का मुर्तकिब हो रहा है। पाकिस्तान को दुनिया एक ईमानदार, सालिस और काबिले एतमाद मुल्क के तौर पर तस्लीम कर रही है। पाकिस्तान की सियासी और अस्करी क़यादत की शराकतदारी ने आलमी सतह पर मुल्क का मुस्बत तशख़्ख़ुस उजागर किया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का बरतानवी जरीदे दी संडे टाइम्स को इंटरव्यू। वज़ीर आज़म ने कहा, ईरान, अमरीका और खलीजी ममालिक पाकिस्तान पर एतमाद करते हैं। अमन मुज़ाकरात के लिए पाकिस्तान को काबिल भरोसा सालिस समझा जा रहा है। ये मुल्की तारीख का एक रोशन लम्हा है। पाकिस्तान खित्ते और दुनिया में पायदार अमन के लिए मुसलसल सिफारती कोशिशें जारी रखे हुए है। पाकिस्तान ने मुश्किल हालात के बावजूद एक जिम्मेदार और मौसर सिफारती किरदार अदा किया। वज़ीर आज़म ने कहा, गुज़श्ता 2 बरस के दौरान मुल्क की मईशत को मुस्तहकम किया गया। महंगाई कम होकर सिंगल डिजिट में आ चुकी है। इलाकाई अमन व इस्तेहकाम यकीनी बनाने के लिए पाकिस्तानी कोशिशें जारी। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की तेहरान में ईरान की आला क़यादत से मुलाकातें। सदर मसूद पेज़ेशकियान से 90 मिनट की 1-on-1 मुलाकात में अमरीका ईरान मुज़ाकरात के हवाले से तबादला ख्याल। मोहसिन नकवी ने ईरानी वज़ीर ख़ारजा, वज़ीर दाखिला और स्पीकर मोहम्मद बाकिर कालिबाफ से मुलाकात की। ईरानी क़यादत ने सालिसी के लिए पाकिस्तान और फील्ड मार्शल की मुखलिसाना कोशिशों को भी सराहा।
امریکہ ایران کشیدگی کو مکمل ختم کرانے اور علاقائی و عالمی امن یقینی بنانے کا پاکستانی مشن۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کا 2 روزہ دورہ ایران۔ تہران میں پاکستانی سفارت خانے کے مطابق محسن نقوی کی ایرانی صدر ڈاکٹر مسعود پزشکیان سے طویل ملاقات۔ 90 منٹ کی 1 on 1 ملاقات میں خطے کی صورتحال اور پاک ایران تعلقات کے حوالے سے تبادلہ خیال کیا گیا۔ ایرانی صدر نے وفاقی وزیر داخلہ سے اپنی ٹیم کے ہمراہ بھی مذاکرات کیے۔ اس موقع پر ایرانی وزیر داخلہ اسکندر مومنی اور وزیر خارجہ عباس عراقچی بھی موجود تھے۔ وزیر داخلہ محسن نقوی نے ایرانی مذاکراتی ٹیم کے سربراہ اور اسپیکر باقر کالیباف سے علیحدہ ملاقات بھی کی۔ دونوں رہنماؤں نے باہمی دلچسپی کے امور، علاقائی صورتحال اور امن و مذاکرات کے حوالے سے تبادلہ خیال کیا۔ محسن نقوی کی ایرانی ہم منصب اسکندر مومنی سے بھی ملاقات۔ میزبان وزیر نے کہا کہ ایران ہمیشہ سے امن کا حامی رہا ہے۔ حالیہ تنازع کے حل کے لیے حکومت پاکستان اور فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی مخلصانہ کوششوں کی دل سے قدر کرتے ہیں۔ اور امریکی صدر کی طوفان سے پہلے خاموشی کی معنی خیز پوسٹ، اور آج ایران کو پاکستان کے ذریعے 5 نکاتی مسودہ پہنچا دیا۔ نئے مسودے کے مطابق ایران کو افزودہ یورینیم امریکہ کے حوالے کرنا ہوگا۔ منجمد اثاثوں کے صرف 25% جاری ہوں گے۔ صرف ایک ایٹمی مرکز پر کام کی اجازت ہوگی۔ امریکہ نقصانات کا ازالہ نہیں کرے گا، جبکہ مذاکرات تمام محاذوں پر جنگ کے خاتمے سے مشروط ہوں گے۔ امریکی صدر کی دھمکیوں کا ایران سے سخت رد عمل۔ ایرانی مسلح افواج کے ترجمان جنرل شکارچی کا کہنا ہے کہ کوئی بھی نئی جارحیت امریکہ اور اسرائیل کے لیے پہلے سے زیادہ تباہ کن ثابت ہوگی۔ پاسداران انقلاب کے ترجمان نے ٹرمپ کے بیان کو ناکامی چھپانے کی کوشش قرار دے دیا۔ سپریم لیڈر کے مشیر علی اکبر ولایتی نے بھی امریکہ اور اسرائیل کو جارحیت سے باز رہنے کا مشورہ دیا۔ آگے بڑھتے ہیں۔ پسند کی شادی پر پورے گاؤں کو سزا۔ جیکب آباد کی تحصیل ٹھل میں ظلم پولیس کی موجودگی میں ہوا۔ گھروں کو جلانے کی ویڈیو سامنے آ گئی۔ ملزمان خود ویڈیوز بھی بناتے رہے۔ متاثرین کے مطابق سردار 400-500 لوگوں کے ساتھ آیا اور گھر جلا دیے۔ ساری جمع پونجی راکھ ہو گئی۔ پولیس کوئی کارروائی نہیں کر رہی۔ لڑکے کے والد نے کہا بیٹے نے کورٹ میں شادی کی، گاؤں والوں کا کیا قصور تھا؟ دلہن کے والد نے کہا کہ آگ لگانے کا الزام مسترد کرتے ہیں، میرے 2 بیٹوں کو اغوا بھی کیا گیا۔ جیکب آباد میں سفاکیت کی انتہا۔ پسند کی شادی کا خمیازہ سارے گاؤں کو بھگتنا پڑا۔ ٹھل میں 150 سے زیادہ گھر جلانے کی ویڈیو سامنے آ گئی۔ مسلح افراد کی دیدہ دلیری، پولیس کی موجودگی میں حملہ کیا۔ متاثرین کے مطابق ملزمان ہوائی فائرنگ بھی کرتے رہے۔ وہ لوگ سردار ہیں، ہم کیا کر سکتے ہیں؟ وہ بندے لے کے آئے، 500-600 بندے لے کے آئے تھے، ہمارے گاؤں کو، پورے گاؤں کو جلا دیا گیا۔ پولیس نے تو سر کچھ بھی نہیں کیا، ایک بندے کو گرفتار کیا ہے اور کسی کے پاس جانے کے لیے تیار نہیں ہے پولیس۔ پسند کی شادی کرنے والی لڑکی کے والد رفیق چنن نے الزامات مسترد کر دیے۔ میری بچی کی عمر 14 سال ہے اور اقصیٰ کی عمر جو ہے وہ اس کی 4 سال عمر ہے۔ دونوں بچیوں کو رات کے ٹائم میں یہ اغوا کر کے ہیں، یہ خود اس نے گھر جلائے ہیں اور یہ اس نے ہمارے پر کوڑی FIR داخل کی ہے۔ لڑکے کے والد محمد حسن کے مطابق بیٹے نے کورٹ میرج کی، سزا پورے گاؤں کو کیوں دی؟ اب یہ وڈیرے سردار آتے ہیں کہ ادھر مسئلہ حل کرو۔ بھائی ابھی مسئلہ کیسے حل ہوگا؟ آپ نے سارے گاؤں کو جو جلایا اس کا ذمہ وار کون ہے؟ پہلے آپ اس کی ذمہ واری تو لو۔ فریقین نے اعلیٰ حکام سے معاملے کی شفاف تحقیقات اور انصاف فراہم کرنے کا مطالبہ کیا ہے۔